Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. रात का आखिरी वक्त था और तकलीफ से उसका बुरा हाल था। कमरे में बस उसकी सिसकियां गूंज रही थी। वो नहीं जानती थी कि उसकी जिंदगी यहाँ तक क्यों आई थी। उसने ऐसा सोचा भी नहीं था कि उसकी जिंदगी में ये वक्त भी आना था। बज़ाहिर वो बहुत सब्र वाली लड़की थी, लेकिन आज उसकी सुर्ख आंखें सब्र की हदूद को तोड़कर अल्लाह के सामने बेबस बैठी थी। दुआ के लिए हाथ उठाए तो बेबसी से आंसू कतरा कतरा निकलकर बह रहे थे। तूने वादा किया है कि इतनी ही आजमाइश डालता है जितनी तेरे बंदे में सहने की ताकत होती है, और आज वो हिम्मत, वो ताकत भी मेरी ख़त्म हो गई है। तूने वादा किया है कि हर मुश्किल के बाद आसानी है, हर आजमाइश का सिला है। तूने वादा किया है कि टूटे हुए दिल की दुआएं कभी रद्द नहीं होती। तूने वादा किया है कि तू हर हाल में अपने बंदे को संभाल लेता है। मैं आज सब कुछ तुझे सौंप रही हूँ मेरे अल्लाह। अपनी मोहब्बत, अपने आंसू, अपना सब्र, अपना नसीब। या तो मेरी रज़ा में राज़ी हो जा या अपनी रज़ा पर राज़ी करके मेरा दिल मुतमईन कर दे। कमरे के एक कोने में बैठी उस लड़की के सब्र से झलकते हुए आंसू अब अल्लाह के जवाब का इंतज़ार करने लगे थे। कभी तुम बहुत यकीन से कहती हो कि अल्लाह तुम्हारी सब दुआएं कबूल कर लेगा, और कभी ऐसे मायूस हो जाती हो कि जैसे तुम्हारी दुआएं आसमान से वापस लौटा दी जाएंगी। ऐसा क्यों? क्योंकि मैं इंसान हूँ और मायूसी इंसानी फितरत है। हम सब मायूस होते हैं, उदास होते हैं, मगर असल मसला तब होता है जब हम अल्लाह की रहमत से मायूस होकर दुआ करना छोड़ देते हैं। मैं दुआ करना नहीं छोड़ती। मेरे मायूसी के लम्हों में भी कहीं ना कहीं मेरी उम्मीद बाकी होती है। मैं जानती हूँ मैं बेसब्री हूँ, मगर वो रब बहुत मेहरबान है। वो मेरी हर दुआ को मुकम्मल ज़रूर करेगा। वो आजमा रहा है अभी, पर वो है कि मेरी हिम्मत से ज़्यादा मुझ पर बोझ नहीं डालेगा। वो मेरी हिम्मत ख़त्म होने से पहले ही मुझे नवाज देगा। बस जब ये सोचती हूँ ना कि मेरा रब वो है जो मुझसे बहुत प्यार करता है, तो तब मेरी मायूसी फिर से भाग जाती है, और हर बार मायूसी के बाद मेरा अपनी दुआओं की कबूलियत पर यकीन और बढ़ जाता है। मैंने देखा है अपने मसले रब को बताने से मसले हल हो जाते हैं। हल ना भी हो तो उनसे लड़ने की ताकत मिल जाती है। तुम अपना दर्द लोगों से कहना छोड़ दो, लोग सिर्फ तमाशा बनाते हैं। तुम अपना दर्द अपने रब को बताओ, वो तुम्हारा दर्द ख़त्म कर देगा। वो तुमसे बेजार नहीं होगा। तुम उसे जो एक कहानी बार बार सुनाओगे, वो हर बार उतनी ही बार तवज्जो से सुनेगा, क्योंकि उस रब से ज़्यादा तुमसे कोई मोहब्बत नहीं करता। मैं तुम्हें बताऊं दुआएं कब कबूल होती हैं? दुआएं तब कबूल होती हैं जब उन पर सब्र की मोहर लगा दी जाए। सब्र ये नहीं कि रोना छोड़ दो, सब्र ये है कि अपने रब के सिवा सबसे कहना छोड़ दो। अपने रब से शिकवे करने के बजाय उसका शुक्र अदा करो। तुम उससे राज़ी हो जाओ। तुम अपने दर्द उसके दर पर ले जाओ। वो तुम्हारे सब दर्द समेट लेगा। वो तुम्हारा दामन खुशियों से भर देगा। कोई सजदा ऐसा हो मैं रब को पुकारूं और टूटा दिल जुड़ जाए। कोई सजदा ऐसा हो मैं रब को पुकारूं और हर दर्द का मरहम मिल जाए। कोई सजदा ऐसा हो मैं रब को पुकारूं और ये ज़िंदगी संवर जाए। कोई सजदा ऐसा हो मैं रब को पुकारूं और मुझे रब की मोहब्बत मिल जाए। जानते हो तहज्जुद में कितनी ताकत है? मौजज़ात करने की ताकत, नामुमकिन को मुमकिन बनाने की ताकत, अल्लाह का लाडला बनने की ताकत। इतने मजबूत हथियार को उठा लोगे तो दुनिया की हर जंग फतह कर लोगे। अल्लाह तुम्हारी रोती हुई आंखों को ऐसा ठंडा कर देगा जैसे उसने
حضرت یعقوب علیہ السلام کی آنکھوں کو ٹھنڈا کر دیا۔ جہاں اتنا مانگا ہے وہاں ایک بار پھر سے مانگ لو، ممکن ہے تمہاری یہ آخری دعا ہی معجزوں کی دعا ہو۔ تمہیں لگتا ہے جو تم نے مانگا ہے وہ سب سے خاص ہے، تو تمہیں وہ عام وقت پر کیسے مل سکتا ہے؟ مگر جان لو کہ خاص چیزیں خاص وقت پر ہی ملتی ہیں، تو تم بس یقین رکھو اور اس خاص وقت کا انتظار کرو۔ جو تمہارا ہے وہ تمہیں ہی ملے گا۔ تہجد کا سجدہ ہی کن فیکون تک لے کر جاتا ہے۔ یہ جو مایوسی ہے یہ آج ہے، کل کہانی مکمل ہوگی۔ یہ تہجد پڑھنا خالی ہاتھ نہیں جائے گا، یہ وہ سجدے ہیں جہاں سے تم اپنی مراد پالو گے۔ بات تہجد کی ہے تو ذرا محبت سے سنیے گا۔ تہجد کی نماز وہ واحد نماز ہے جو مؤذن کی اذان نہیں بلکہ دل کی اذان پر پڑھی جاتی ہے۔ کتنی پر اثر ہوتی ہے وہ شدتیں جو ہمیں تہجد تک کھینچ لاتی ہیں۔ تیرے کن پر یقین ہے، اس لیے میری دعا کا سلسلہ قائم ہے ابھی تک۔ اور جانتے ہو سکون کیا ہے؟ اپنے رب سے اکیلے میں بیٹھ کر گفتگو کرنا۔ پتہ ہے محبت کیا ہے؟ نماز سے کسی کو تہجد پہ لے آنا۔ تہجد تو سب سے بڑی دلیل ہے اپنے رب سے عشق کی۔ ایک درد بھری رات اللہ کے روبرو بیٹھ کر گزر جائے تو زندگی کی باقی راتیں جاگ کر گزارنی نہیں پڑتی۔ جب تمہیں کہیں سے کوئی امید نہیں رہتی تب وہ تمہیں تہجد کی لگن لگا دیتا ہے اور ایک نئی امید سے جوڑ دیتا ہے، اور پھر تم جان جاتے ہو کہ جو درد دن کے اجالوں میں سمٹ نہیں پاتا وہ رات کی تاریکیوں میں سمٹ جاتا ہے۔ وہ پہلے تمہیں چنتا ہے، پھر ایک ایک کر کے اسباب بناتا ہے، پھر تمہیں ایک جھٹکے میں اپنے قریب کر لیتا ہے کہ صدیوں کا فاصلہ چند لمحوں میں سمٹ آتا ہے۔ کسی کا زندگی میں آنا اور چلے جانا، واقعات، حادثات اور حالات خود پیدا نہیں ہوتے، اتفاق نہیں ہوتا، ہر چیز میں مصلحت پوشیدہ ہوتی ہے۔ جب تم خود اس کی طرف نہیں جاتے تو تمہیں اس کی طرف کھینچ کر بلا لیا جاتا ہے تاکہ تم اس افضل پہر میں اٹھ کر اللہ کو منا سکو جس میں مانگی گئی دعائیں کبھی رد نہیں ہوتی۔ یہ تڑپ اس لیے پیدا کی گئی ہے تاکہ اللہ تمہیں اپنے بے حد قریب کر سکے۔ تمہیں کیا لگتا ہے جب رات سونے کے لیے بنائی گئی ہے اور ہر شخص سکون کی نیند سو رہا ہے تو تمہیں بلا وجہ ہی تڑپ اور محبت جگائے ہوئے ہے؟ نہیں، یہ تڑپ اللہ ہی نے پیدا کی ہے۔ ہر چیز نصیب کا حصہ ہے، پھر چاہے وہ غم ہو یا خوشی۔ ہم سوچتے ہیں کہ ہم خود اللہ کی جانب جاتے ہیں، حالانکہ ہمیں تو اس کی جانب بلایا جاتا ہے، کبھی گرا کر اور کبھی سنبھال کر۔ تم تہجد تک خود نہیں جاتے بلکہ تہجد تک تم کو لایا جاتا ہے۔ تم سجدوں کو نہیں چنتے بلکہ تمہیں سجدوں کے لیے چنا جاتا ہے۔ تہجد کی رات کی تاریکیوں میں ایک ایسا سنہرا لمحہ ہوتا ہے جب ایک بندہ اپنے خالق سے سرگوشیوں میں گفتگو کرتا ہے، جب عرش اور فرش میں کوئی فاصلہ باقی نہیں رہتا اور نہ ہی آنسوؤں پر کوئی اختیار رہتا ہے۔ تہجد سے تقدیریں بدل جائے گی۔ راتوں کو اٹھ کر اللہ سے مانگو تو صحیح، اللہ دل کی باتیں سن لیتا ہے، پھر چاہے زبان سے کوئی حرف ادا نہ ہو۔ جو کہانی تہجد تک پہنچ جاتی ہے پھر وہ کبھی ادھوری نہیں رہتی۔ چاہت سے نصیب تک کا جو فاصلہ ہے وہ بس ایک دعا ہے۔ تہجد میں بہنے والا ہر آنسو اللہ سے کن کہنے کی سفارش کرتا ہے۔ یہ بھی تو ممکن ہے کہ تمہیں جس معجزے کا بے صبری سے انتظار ہے وہ تمہاری ایک آخری دعا کا منتظر ہو۔ تہجد کے نفل بڑے پیارے ہوتے ہیں، ادھر التجائیں، ادھر قبولیت، ادھر سجدے، ادھر معجزے۔ اگر اس رب نے تمہاری دعا رد کرنی ہوتی